बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमीर अली शेख एडवोकेट आपसे मुखातिब हूँ। एफबीआर ने छोटे दुकानदारों और रिटेलर्स के लिए एक नई फिक्स्ड टैक्स स्कीम मुतारफ करवाई है, जिसका बुनियादी मकसद टैक्स निज़ाम को आसान बनाना और ज़्यादा से ज़्यादा दुकानदारों को टैक्स नेट में लाना है। अब 20 करोड़ रुपए तक जिनका सालाना टर्नओवर है दुकानदारों का, वो इस स्कीम से फ़ायदा उठा सकेंगे। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 1 करोड़ से लेकर 1.25 करोड़ तक रिटेलर्स और दुकानदार हैं, जिनमें से 40 लाख के करीब ऐसे दुकानदार और रिटेलर्स हैं जिनका सालाना टर्नओवर जो है वो 20 करोड़ रुपए तक है। तो वो जो 20 करोड़ रुपए तक हैं वो इस स्कीम के अंदर आ जाएंगे। अब ये स्कीम है क्या, कौन कौन लोग इससे फायदा उठा सकते हैं, कम से कम कितना टैक्स सालाना अदा करना पड़ेगा, और पहले से जो अदाशुदा टैक्स है उसका क्या होगा, इस स्कीम के फायदे क्या हैं, और जो लोग पहले से नॉर्मल टैक्स रजीम में एफबीआर के साथ रजिस्टर्ड हैं, क्या वो भी इस स्कीम से फायदा उठा सकते हैं। आज के व्लॉग में हम इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि एफबीआर ने ये एक मुनफरिद स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई है, जिसके अंदर सिर्फ एक सफ़े का इंतहाई सादा फॉर्म मुतारफ करवाया है, और ये जो फॉर्म है मुख्तलिफ जुबानों में ये आपको मिल जाएगा। अगर आप उर्दू स्पीकिंग हैं, पंजाबी, सराइकी, सिंधी, पश्तो या बलोची बोलते हैं, तो आप अपनी मुतलका जुबान के अंदर इसको पढ़ सकेंगे, समझ सकेंगे, और आप खुद से इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब इसकी जो बुनियादी चीज है वो ये है कि साल पूरे की जो आपकी सेल होगी उसका सिर्फ 1% आप टैक्स अदा करेंगे एफबीआर को, और इसके साथ जो आपने पहले से टैक्स अदा कर दिए हुए होंगे, जैसे बिजली के बिल में आपकी दुकान का जो बिजली का बिल आता है, गैस का बिल है, उसके अंदर टैक्स कट जाता है, मोबाइल के अंदर आपका टैक्स कट जाता है, तो वो सारे जो टैक्स हैं वो भी एडजस्ट हो सकेंगे। मिसाल के तौर पे अगर आपकी साल की 1 करोड़ रुपया सेल होती है तो उसके ऊपर 1% जो आपकी टैक्स लायबिलिटी है वो 1 लाख रुपया बनेगी, और 15,000 रुपया आपका पहले से विद होल्डिंग टैक्स अदा हो चुका है, जो कि यूटिलिटी बिल्स की मद में एफबीआर को जा चुका है। तो वो 15,000 रुपया माइनस करके 85,000 रुपया आपकी टैक्स लायबिलिटी रह जाएगी। अगर आपकी साल पूरे की सेल 25 लाख रुपया है तो 1% टैक्स लायबिलिटी जो है वो 25,000 रुपया बनती है। अगर आपके जो पहले से अदाशुदा टैक्स हैं वो 10,000 रुपया है तो 25,000 से वो 10,000 माइनस नहीं होंगे। कम से कम आपको साल का 25,000 रुपया इस स्कीम के तहत टैक्स अदा करना लाजमी होगा। एक और फीचर जो है इस स्कीम का वो ये है कि ये स्कीम इख्तियारी ऑप्शनल है, यानी अगर आप चाहें तो इस स्कीम में रजिस्टर्ड हो सकते हैं या नॉर्मल टैक्स रजीम में आप रहें। अगर आप पहले से नॉर्मल टैक्स रजीम में हैं तो क्या आप इस स्कीम में आ सकते हैं? जी बिल्कुल, आप इसमें आ सकते हैं। अब आप इस स्कीम के अंदर कैसे आ सकते हैं? चूंकि 20 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर वाले लोग इस स्कीम के अंदर रजिस्टर्ड नहीं हो सकते। अगर पिछले 3 सालों के अंदर किसी एक साल के अंदर भी आपका टर्नओवर 20 करोड़ से ज्यादा हुआ तो आप इस स्कीम में नहीं आ सकेंगे। अगर 20 करोड़ से कम होगा तो फिर आप इस स्कीम में रजिस्टर्ड हो सकते हैं। दूसरी शर्त यह है कि जो पिछले साल की आपकी टैक्स की लायबिलिटी होगी, यानी जितना आपने टैक्स पिछले साल अदा किया होगा, कम से कम उतना टैक्स आपको इस स्कीम के साथ, फॉर्म के साथ सालाना टैक्स देना पड़ेगा। अब इस स्कीम के फायदे क्या हैं? सबसे पहला फायदा तो ये होगा कि जब आप इस स्कीम के अंदर रजिस्टर्ड हो जाएंगे तो आपको एक खास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, जिस सर्टिफिकेट के ऊपर आपकी दुकान का नाम, एनटीएन नंबर, आपके कारोबार की तफसील, और साथ ये भी लिखा हुआ होगा कि ये एक फर्ज शिनास टैक्स पेयर है जो फिक्स्ड स्कीम के अंदर रजिस्टर्ड है, और आखिर के ऊपर एक बार कोड भी लगा हुआ होगा। उस बार कोड का मतलब ये होगा कि उस बार कोड को स्कैन करके कोई भी एफबीआर का ऑफिशियल अगर आता है, उसको स्कैन करके वो तसल्ली कर लेगा कि ये वाकई फिक्स स्कीम के अंदर रजिस्टर्ड है,
اور اگر وہ بار کوڈ ٹھیک نہ ہوا تو وہ بتا دے گا کہ یہ جعلی سرٹیفکیٹ ہے. اگر وہ سرٹیفکیٹ جعلی ہوا تو آپ کے خلاف قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے. اگر وہ جینون ہوا تو ایف بی آر سے متعلقہ کوئی بھی آپ سے پوچھ گچھ نہیں کر سکتا. دوسرا فائدہ اس سکیم کا یہ ہے کہ جو بھی آپ کی سال کی ٹیکس لائبلٹی بنے گی اس میں سے پہلے سے سارے ادا شدہ ٹیکس جو ہیں وہ ایڈجسٹ ہو سکیں گے، یعنی منہا ہو جائیں گے، اور پھر آپ کا جو ٹیکس قابل ادا ہوگا وہ آپ جمع کروا دیں گے. اس کی تیسری اور بہت بڑی خصوصیت یہ ہے آپ کو ایف بی آر کا نوٹس نہیں آئے گا. اگر آپ اس اسکیم کے اندر رجسٹرڈ ہوتے ہیں تو ٹیکس کے آڈٹ سے آپ کو استثناء حاصل ہو جائے گی. ہاں البتہ اگر کوئی خاص سچویشن ہو جاتی ہے جس کے اندر کوئی فراڈ سامنے آ جاتا ہے تو ایف بی آر پابند ہے کہ وہ ڈائریکٹ آپ کے خلاف کارروائی نہیں کرے گا، بلکہ متعلقہ جو آپ کی تاجر یونین ہوگی اس سے پہلے ڈسکس کرے گا اور مشاورت کرنے کے بعد لائحہ عمل تیار کرے گا کہ آپ کے خلاف کس طرح سے ایکشن لیا جائے. اس کی آخری جو خصوصیت ہے، چوتھا جو بڑا فائدہ اس کا وہ یہ ہے کہ وہ ریٹیلرز یا دکاندار جو اس اسکیم کے اندر رجسٹرڈ ہوں گے ان کے اوپر یہ لازمی نہیں ہوگا کہ وہ پی او ایس لگوائیں یا وہ ود ہولڈنگ ایجنٹ بنے. اب دوستو اس کے بعد میرا ذاتی طور پہ انالیسس یہ ہے، اس اسکیم کو جو لوگ اس کے کرائٹیریا کے اوپر پورے اترتے ہیں، جن کا ٹرن اوور سال کا 20 کروڑ سے کم ہے، ان کو لازمی طور پہ اس میں آ جانا چاہیے تاکہ جو فائدے ان کو فکس اسکیم کے اندر مل رہے ہیں وہ ان کو اویل کر سکیں. اب ایف بی آر کی طرف سے یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ اگر ایک بندہ نارمل ٹیکس رجیم میں بھی رجسٹرڈ نہیں ہے اور دوسرا وہ فکسڈ اسکیم کے اندر بھی اپنے آپ کو رجسٹرڈ نہیں کرواتا تو اس کو جرمانہ کتنا ہوگا. پہلے مہینے اس کو 10,000 روپے جرمانہ کیا جائے گا، دوسرے مہینے میں اگر پھر رجسٹریشن نہیں کرواتا تو 25,000 جرمانہ کیا جائے گا. اگر وہ تیسرے مہینے بھی رجسٹریشن نہیں کرواتا تو یہ جرمانہ 50,000 روپیہ تک اس کو کیا جائے گا. دوستو میرے خیال میں نارمل ٹیکس رجیم کے جو نقصانات ہیں، کسی بھی وقت ایف بی آر کی طرف سے نوٹس آ جاتا ہے، آپ کا آڈٹ کھول دیا جاتا ہے، آپ کو نوٹس آ جائے تو ایف بی آر کی طرف سے ہراسمنٹ بھی شروع ہو جاتی ہے. اس اسکیم کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ نہ آپ کو ایف بی آر کے نوٹس آئے گا اور نہ ہی آپ کا آڈٹ ہو سکے گا. تو دوستو اگر آپ دکاندار ہیں یا آپ کا کوئی رشتہ دار دکاندار ہے تو اس تک یہ ویڈیو ضرور بھیجیے گا تاکہ وہ بھی اس کے بارے میں جان سکے اور اس اسکیم کے جو فائدے یا نقصانات ہیں ان کو ضرور سٹڈی کر لیجیے گا، چونکہ یہ ابھی فوری طور پہ امپلیمنٹ ہونے جا رہی ہے تاکہ آپ اس مطابق اس کی پلاننگ کر سکیں. دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ دوسرے بھی اس سے مستفید ہو سکیں، اور ہمارے چینل کو جس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی اپڈیٹس کے بارے میں آگاہ رہ سکیں. تھینک یو، خدا حافظ.